बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, 18 अक्टूबर 2024 पाकिस्तान की सियासी, अदालती और आइनी तारीख का इंतहाई अहम तरीन दिन। मौलाना फजल रहमान ने नवाज लीग और पीपल्स पार्टी की पसंदीदा आइनी तरमीम को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात के बाद मौलाना ने इंतहाई सख्त मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया है। रात गए उन्होंने आइनी तरमीम के सहूलतकारों के साथ साथ 9 मई के मनसूबा साजों से मुतल्लिक भी भांडा फोड़ दिया है। मौलाना फजल रहमान सख्त गुस्से में हैं। रात गए शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजल रहमान को मनाने के लिए पहुंचे, लेकिन आखिरी तलाक तक किसी किस्म की कोई पेशरफ्त ना हो सकी। मौलाना ने हुकूमत और पीपल्स पार्टी का साथ देने से साफ साफ इनकार कर दिया और डट कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के न सिर्फ साथ खड़े हो गए, बल्कि उन्होंने वाज़े तौर पर 9 मई के सहूलतकारों, 9 मई के मनसूबा साजों के हवाले से भी तमाम तर सबूत पाकिस्तानी अवाम के सामने रख दिए हैं। मौलाना फजल रहमान की इंतहाई ख़तरनाक वीडियो लीक मुस्तकबिल में ना सिर्फ इस मुंतखब हुकूमत बल्कि 9 मई के उन तमाम मनसूबा साजों और सहूलतकारों के खिलाफ बतौर सबूत पाकिस्तानी अदालतों में पेश की जा सकती है। इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट। अल्लाह अकबर। इमरान खान एक बार फिर सुर्खरू। अगरचे 530 दिन लग गए, मगर मौलाना की लीक वीडियो ने 9 मई के मनसूबा साजों को अवामी चौराहे में लाकर खड़ा कर दिया है। और जनाब, इस मर्तबा एक बार फिर इस मर्तबा भी एक बार फिर ये बात साबित हो गई कि आखिरकार आखिरी जीत जो है वो सच और हक की हुआ करती है। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो रात के 2 बजे तक मौलाना फजल रहमान की मिन्नतें करते रह गए, मगर आइनी तरमीम में किसी किस्म की कोई पेशरफ्त ना हो सकी। मौलाना ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द के साथ मुलाकात के बाद दबंग गुफ्तगू में ये इशारा कर दिया कि आइनी तरमीम सिर्फ और सिर्फ 2 अहम तरीन ओहदों के लिए हो रही है, यानी उनका इशारा काजी साहब और हाफिज साहब के लिए था। और इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि मौलाना फजल रहमान ने कहा, आज भी हम हुकूमत का वो ड्राफ्ट मुस्तरद करते हैं, किसी सूरत हमें हुकूमत का ड्राफ्ट कबूल नहीं है। उन्होंने कहा कि हमारे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान को, BNP मैंगल के अरकान को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। ऐसे हथकंडे अपनाए जाएंगे तो हम बातचीत रोकने पर मजबूर होंगे। मौलाना फजल रहमान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए यह भी कहा कि हमारे मेंबरान के ऊपर दबाव डाला जा रहा है, PTI और BNP अरकान को भी धमकाया जा रहा है। ऐसे हथकंडे अपनाएंगे तो फिर हम मजबूर होंगे कि बातचीत रोक दें। अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको आइनी तरमीम से ला ताल्लुक नहीं रखा जा सकता। आइनी तरमीम मुतफिका होनी चाहिए, सारी अपोजिशन को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि PTI का रवैया मेरी मुलाकातों के अंदर इंतहाई मुस्बत रहा है, जो चीज़ें कबूल हो सकती हैं उन्हें कबूल किया उन्होंने। तय हुआ कि हमारी मुशावरत आज भी जारी रहेगी। जी हाँ, आज 18 अक्टूबर को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान की मुशावरत जारी रहेगी। हुकूमत से और पीपल्स पार्टी से कहना चाहता हूँ, खसूसी कमेटी में नुमाइंदगी बढ़ाएं, खसूसी कमेटी में बार्स के नुमाइंदों को भी शामिल करें, सुप्रीम कोर्ट बार, पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदों को शामिल किया जाए। वाज़े कर दिया मौलाना फजल रहमान ने कि 18 अक्टूबर को कम से कम हमारे वोटों से ये आइनी तरमीम मुमकिन नहीं हो सकती। काजी फैज़ ईसा साहब के पास आखिरी 7-8 दिनों का वक्त 25 अक्टूबर तक का बाकी है, और अगर ये आइनी तरमीम ना हो सकी, ना सिर्फ काजी साहब घर जाएंगे बल्कि काजी साहब के घर जाने के बाद कई बड़े बड़े भी घर जाएंगे, जिनको रोकने के लिए जनवरी और नवंबर के हवाले से चीज़ें सेव की जा रही हैं। लेकिन जनवरी और नवंबर में भी कई बड़ों को शायद उससे पहले ही घर जाना पड़ जाए। JUI सरबराह ने कहा कि स्टेक होल्डर्स को किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लगता है हमारे मफाहमत के रवैये को हुकूमत संजीदा नहीं ले रही। एक तरफ मफाहमत की बातचीत चल रही है, दूसरी तरफ अरकान को हरासा कर रहे हैं। दलाइल के साथ बात करेंगे तो मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ेंगे। वाज़े तौर पर उन्होंने इशारा कर दिया कि अगर बदमाशी करेंगे
تو ہم بھی ایسا رویہ کر ڈالیں گے. ہماری نیک نیتی کا غلط فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے. آج صبح تک تمام تر صورتحال کو تبدیل ہونا دیکھنا چاہتے ہیں، ورنہ پھر لائے عمل طے کریں گے. جو کچھ شاہ محمود قریشی کی بہو کے ساتھ کیا گیا، زین قریشی کی اہلیہ کے ساتھ کیا گیا، بی این پی مینگل کی نسیمہ احسان کے ساتھ کیا گیا، ہمارے مفتی عبدالشکور کے ساتھ کیا گیا، وہ کسی صورت ہم قبول نہیں کریں گے اور کسی صورت ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھاگم بھاگ ملنے کے لیے پہنچے بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف، لیکن کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. جے یو آئی ذرائع نے میڈیا کو صاف صاف بتا دیا کہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. مولانا فضل الرحمان نے شکوہ کیا بلاول بھٹو سے اور وزیر اعظم سے کہ ایک طرف آپ راضی کر رہے ہیں، دوسری طرف ہمارے ارکان پارلیمنٹ کو آپ غائب کر رہے ہیں. اس طرح معاملات آگے نہیں چل سکتے. پہلے لاپتہ سینیٹر مفتی عبدالشکور کو سامنے لائیں، پھر بات ہوگی. شہباز شریف کے ہمراہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور اعظم نذیر تارڑ بھی پہنچے تھے. اس سے پہلے نوید قمر اور بلاول بھٹو زرداری بھی پہنچے تھے، لیکن کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی. بلکہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کیا ہے، جو واضح طور پر انہوں نے اس آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی اشارہ کیا، 9 مئی کے حوالے سے بھی اشارہ کیا. مولانا کی یہ آڈیو اور ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، ذرا غور سے سنیے. پہلے 20-25 سیکنڈ کا کلپ ہے، اس کے بعد تقریباً 1.25 منٹ کا. پہلے یہ 20 سے 25 سیکنڈ کا کلپ سنیے. مولانا فضل الرحمان اس میں اسد کیسر، بیرسٹر گوہر، عمر ایوب اور کامران مرتضیٰ کے ساتھ کھڑے ہیں. پہلے یہ دیکھیے، اگر آڈیو کم ہے پہلے آپ دیکھیے، اگر آڈیو کم ہے تو ہم آپ کو قریب کر کے سناتے ہیں. یہ کلپ ہے. جی کہا کیا ہے، میں دوبارہ سے، آپ غور سے ذرا سنیے مائک کے قریب میں. یہ اتنی بڑی اہم ترمیم ہے کہ جس کے پیچھے ایک بڑا اہم آدمی ہے. یہ اتنی بڑی اہم ترمیم ہے جس کے پیچھے ایک بڑا ہی اہم آدمی ہے. اس کے بعد وہ عمر ایوب اور گوہر صاحب کی طرف اشارہ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا کہتے ہیں، کون ہے جی؟ اس کا نام ہے ہاں، اس کے پیچھے ایک بڑا ہی اہم آدمی ہے. اس کے لیے یہ ترمیم ہو رہی ہے. کیا نام ہے اس کا، کون آدمی ہے، پوچھتے ہیں. اس کے بعد جواب کیا آتا ہے. لوگ ہنستے ہیں، صحافی سارے ہنستے ہیں، وہاں پر موجود صحافی ہنستے ہیں. مولانا صاحب سے کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے کون ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا محسن نقوی ہو سکتا ہے. محسن نقوی صاحب کس کے نمائندے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے واضح کر دیا کہ اس آئینی ترمیم کے پیچھے کون ہے. اور دوسری طرف بیرسٹر گوہر نے بھی فرمایا، انہوں نے کہا کہ قاضی صاحب ہیں. یعنی قاضی صاحب اور حافظ صاحب کی جانب اشارہ کیا ہے اس ویڈیو کے اندر واضح طور پر. اور قاضی صاحب اور حافظ صاحب اس آئینی ترمیم کو کیوں کر چاہتے ہیں، کیا کر معاملات ہیں جو کھلنے جائیں گے، کن چیزوں کے اوپر عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں. جی ہاں، رجیم چینج آپریشن کیوں کر اور کیسے ہوا تھا. اگر یہ آئینی ترمیم نہ ہو سکی، پاکستان تحریک انصاف کو نیشنل مینڈیٹ واپس ملے گا، عمران خان وزیر اعظم ہوں گے، ممکنہ طور پر مولانا فضل الرحمان صاحب کو صدر مملکت بنایا جائے گا. ایسی صورتحال کے اندر تمام تر چیزیں جب ریورس ہوں گی، پتہ چلے گا رجیم چینج آپریشن کس نے کروایا تھا، پتہ چلے گا 9 مئی کا معاملے کے پیچھے کون تھا جس کی جانب مولانا فضل الرحمان نے اشارہ کر دیا، پتہ چلے گا 8 اور 9 فروری کی درمیانی رات کو نتائج کس نے تبدیل کیے تھے. یہ 3 بڑے اور اہم ترین سوالات ہیں اور ان سوالات کے جوابات ہر صورت مل جائیں گے. اگر یہ آئینی ترمیم نہ ہو سکی، پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا راستہ نہ روکا جا سکا. اسی طرف اشارہ تھا مولانا فضل الرحمان کا بھی اپنی دوسری ویڈیو کے اندر. دوسری جو ان کی اس وقت جو ٹاک جو اس وقت سوشل میڈیا پر بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہے، ٹی وی چینلز تو نہیں چلا رہے، ہم آپ کے لیے لائے ہیں یہ لیک. اس میں مولانا فضل الرحمان کیا کہہ رہے ہیں ذرا غور سے سنیے. یہ بھی تقریباً 1.25 منٹ کی جو ہے وہ یہ آڈیو ہے. جی سنیے. ہماری مفاہمت کے رویے کو حکومت جو ہے وہ اس کو آسان نہیں لے رہی. اس میں ہمارے ساتھ ایک طرف مذاکرات چل رہے ہیں، دوسری طرف ہمارے پارلیمنٹ کے اراکین کو ہراساں کیا جا رہا ہے، کسی کو اغوا کیا جا رہا ہے. جمعیت علماء اسلام کے اراکین پارلیمنٹ ایک آدھ تو اس وقت اغوا ہو چکے ہیں، ان کے بچے میرے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. مفتی شکور. اور ایک کو دھمکیاں دی گئیں، ایک کو رشوتیں پیش کی گئیں، بڑی بڑی رشوتیں پیش کی گئیں. لیکن اس قسم کے رویوں کے بعد اگر حکومت کا یہ رویہ رہتا ہے
जिस तरह आज शाह महमूद कुरैशी की बहू के साथ हुआ, हमारे अख्तर मैंगर साहब उनकी खातून रुकन के साथ, जिसने खुद बयान भी दिया है कि कितना प्रेशर है उसके ऊपर, उनके जो रुकने सेनेट हैं उनकी तरफ से भी शिकायत आ रही हैं। अगर इस किस्म की सूरत हाल बनती है और हुकूमत ये ओछे हथकंडे इस्तेमाल करना चाहती है तो फिर हम उनके साथ मजबूर होंगे कि मुज़ाकरात का प्रोसेस रोक दें, और जी कोई रास्ता हमारे पास नहीं होगा। हम ये बदमाशी मानने को तैयार नहीं हैं। हम से बात करो एहतराम के साथ जवाब देंगे। दलील के साथ बात करो, दलील के साथ जवाब देंगे, पूरे एहतराम के साथ देंगे, आपको मुतमईन करेंगे, आप हमें मुतमईन करें। ये सियासत का मैदान है। लेकिन जो हरकतें आप कर रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में भी हमने ये कबूल नहीं की, आज भी इसको कबूल नहीं किया जा सकता। अगर आपका रवैया बदमाशी का होगा तो फिर हम भी अपना रवैया बदमाशी का जानते हैं। अगर आपका रवैया बदमाशी का होगा तो हम भी अपना रवैया बदमाशी का जानते हैं। और जुनेद अकबर साहब ने ये ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तवक्को तहरीक इंसाफ के कारकुनान अपनी क़यादत से कर रहे थे, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज मौलाना फजल रहमान साहब ने कर डाली है। बदमाशी करोगे तो हम भी बदमाशी करेंगे। यही सुनना चाहते थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी, जिस हद तक बदमाशी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ की जा रही है। ये हैं हालात, यानी किसी सूरत हुकूमत मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बग़ैर ये आईनी तरमीम करने की पोजीशन में नहीं है। अब प्लान ये किया गया है कि इलेक्शन कमिश्नर को भी एक्सटेंशन देने का मंसूबा बनाया गया है, और ख्याल ये किया जा रहा है कि इलेक्शन कमिश्नर साहब को ये कहा जाएगा कि वो नशिस्तें जो नून लीग और पीपल्स पार्टी से छीन ली गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद, मुअत्तल हो गए थे अरकान, उनको भी बुला लिया जाए इस्लामाबाद। इलेक्शन कमीशन उनको नोटिफाई करे, यानी बजाय ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन अरकान को नोटिफाई करे जो सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस का फैसला था, बल्कि इन जाली अरकान को नोटिफाई करे और इनके ज़रिए ये तरमीम पास करवाने की कोशिश की जाए। उसके लिए हालात बनाए जा चुके हैं। क्या कुछ किया जा चुका है। एक तो नून लीग एक नया मामला ले आई कि अगर आईनी बेंच, क्योंकि आप बात करते हैं आईनी कोर्ट नहीं मानते, तो फिर आईनी डिवीज़न बना लें, यानी उसके अंदर ये वो जैसे ये कहते थे ना कि जो है वो अदालतों के अंदर अदालतें, यही काम ये रियासत के अंदर रियासत, ये एक आईनी डिवीज़न बनाकर वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक नई कोर्ट बनाना चाहते हैं। सूरत हाल इस वक्त क्या है जनाब, पूरे सूबा पंजाब में जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, वहाँ पर जनाब दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है अगले 2 से 3 दिनों के लिए, यानी जुम्मा हफ्ता इतवार। कराची शहर जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, वहाँ भी अगले 2 से 3 दिनों के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। इसके साथ साथ जनाब पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के अंदर, जी हाँ, तमाम तर निजी और सरकारी स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ बंद कर दी गई हैं। पता है उन्हें कि तलबा और वकला एहतजाज करते हुए डी चौक पहुंच सकते हैं। इस्लामाबाद में भी मज़ीद 3 दिनों के लिए फ़ौज जो है उसकी तैनाती की मंजूरी दे दी गई है, उसकी तैनाती बढ़ा दी गई है। और इस वक्त क्या किया जा रहा है, एंकर्स को, सहाफ़ियों को, यूट्यूबर्स पर FIA की जानिब से जाली मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं, उन्हें डराने धमकाने के लिए। इसके साथ साथ JUI फे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और BNP मैंगल के अरकान को अगवा किया जा रहा है, लालच दिए जा रहे हैं, डराया धमकाया जा रहा है। बहू बेटियों तक को इस आइनी तरमीम के लिए अगवा किया जा रहा है। मकसद सिर्फ क्या है, बकौल मौलाना फजल रहमान साहब के और बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में, कि हाफिज़ साहब और काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए राह हमवार की जाए। इमरान खान की मुलाकात पर ऑलरेडी उनसे मुलाकातों पर ऑलरेडी पाबंदी है। कल का दिन भी इन्होंने जो है CA के अंदर इसलिए शामिल रखा था, इनका ख्याल था कि 18 को ये करवा लेंगे तरमीम, और लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एहतजाज का भी ऐलान कर रखा है। सलमान अकरम राजा साहब ने अहम तरीन चीज़ों की तरफ इशारा किया है। उन्होंने कहा कि खबर है कि आज आइनी तरमीम अपनी मकरू शक्ल में कौमी असम्बली और सेनेट से पास कराने की कोशिश की जाएगी। ये कौमी सानिया होगा। इलेक्शन कमीशन से सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तें PMLN और पीपल्स पार्टी को जारी करके 2 तिहाई अक्सरियत कायम की जाएगी। मारपीट और अगवा इसके अलावा हैं। सेनेट में 2 तिहाई अक्सरियत के लिए बच्चों, बहू, बेटियों को अगवा किया जा रहा है। अमलाक की तोड़ फोड़ है।
جس کے نتیجے میں اب انہیں JUI کی حاجت نہیں رہی، تو آئینی ترمیم کیونکہ مقتدرہ کی خواہش ہے اس کے مطابق یہ پاس کروائیں گے۔ اس کے نتیجے میں سویلین کو فوجی عدالتوں سے سزا دلوانا ممکن ہوگا، الزام کی بنیاد پر کسی کو بھی بنیادی حقوق سے محروم کر دیا جائے گا، میجر صاحب کے سامنے کسی بھی فرماندار میجر صاحب کے سامنے پیش کیا جائے گا، میجر صاحب افسران بالا کی ہدایت کے مطابق سزا دیں گے۔ پہلا ہدف خدا نخواستہ خان صاحب ہوں گے، سپریم کورٹ سے چھین کر آئین کی تشریح اور عمل درآمد کا اختیار ایک نئی آئینی عدالت کے سپرد کیا جائے گا۔ اس عدالت کے پہلے چیف جسٹس کا تقرر موجودہ وزیر اعظم کے ہاتھ میں ہوگا، دیگر پہلے ججوں کے نام چیف جسٹس خود دے گا۔ یہ عدالت موجودہ حکومت اور مقتدرہ کی جیبی عدالت ہوگی، اور یہ آئینی ترمیم کے تحت سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا تقرر 3 یا 5 سینئر جج صاحبان میں سے ہوگا۔ اس ترمیم کا مقصد تمام سینئر جج صاحبان کو قابو میں رکھنا ہے، سب کو اطاعت کی ترغیب دی جائے گی تاکہ چیف ججی کا کرہ سب سے مطیع جج کے نام نکلے۔ مجوزہ آئینی ترمیم آزاد عدلیہ پر حملہ، مغلوب عدالتیں ہماری تاریخ میں ہمیشہ جمہوریت کی تباہی میں معاون رہی ہیں۔ آج کی رات اور طلوع ہونے والا سورج ہمارے بنیادی حقوق اور عدالتی آزادی کے زوال کا پیغام تھامے ہوئے ہے۔ آزادی انہیں ملتی ہے جو آزادی کے لیے آواز اٹھانے کا دم رکھتے ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ اب دم اگر آپ نے دکھانا ہے تو گھروں سے باہر آپ نے نکلنا ہوگا۔ آئینی عدالت میں مقرر ججوں کی ریٹائرمنٹ کی عمر 68 سال، فرماندار قاضیوں کو دی جائے گی یہاں پر ملازمت۔ حتمی فیصلے آئینی عدالت کرے گی، کسی سیاسی جماعت کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے بھی یہی کرے گی۔ کون ہوگا پہلا ہدف سب کو پتہ ہے کون سی جماعت ہوگی، لیکن جو PTI کے لیے گڑھا کھود رہے ہیں خود گریں گے۔ ہائی کورٹوں کے لیے مغلوب کرنے کے لیے آئینی ترمیمی اختیار دیتی ہے، کسی بھی ناپسندیدہ جج سے یہ مقدمہ چھین لیں گے، دوسرے صوبے میں جج کو منتقل کر دیں گے۔ ریٹ پٹیشن سننے کے اختیارات کو قومی سلامتی کے تابع کرتی ہے آئینی ترمیم، قومی سلامتی کی کوئی تشریح نہیں، اور اپنی مرضی کی یہ تمام تر تشریح کیا کریں گے، یہ کرنے جا رہے ہیں یہ پاکستان کے ساتھ۔ لیکن اس کے راستے میں آخری رکاوٹ انشاءاللہ تعالی عمران خان ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ پاکستان کی غیور عوام ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جنہوں نے 9 مئی کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے وہ بھی ڈٹ کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد